अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं शम्सुल हुदा इंग्लिश लर्निंग सीरीज़ का 43वां सबक लेकर एक बार फिर आपकी खिदमत में। लेसन नंबर 43। पिछले असबाक में हमने आर्टिकल के मुताल्लिक़ पढ़ा कि आर्टिकल दो तरह के होते हैं। नंबर 1 डेफिनिट आर्टिकल, नंबर 2 इनडेफिनिट आर्टिकल। ए और एन को हम इनडेफिनिट आर्टिकल कहते हैं क्योंकि ये इसम पर दाखिल होकर उस इसम को गैर मुतय्यन और नकरा बनाता है। और दी या दा, इसको हम डेफिनिट आर्टिकल कहते हैं क्योंकि ये इसम पर दाखिल होकर उस इसम को मुतय्यन और मारिफा बना देता है। तो आज के सबक में हम डेफिनिट आर्टिकल के मुताल्लिक़ पढ़ेंगे कि डेफिनिट आर्टिकल का कहाँ कहाँ इस्तेमाल किया जाता है। तो आज के सबक में हम चंद जगहें ज़िक्र कर रहे हैं कि जहाँ पर डेफिनिट आर्टिकल यानी दी या दा का इस्तेमाल किया जाता है। सबसे पहली जगह, जब हम किसी ख़ास शख्स या किसी ख़ास शय के बारे में गुफ्तगू करते हैं या बात करते हैं तो हम डेफिनिट आर्टिकल दा का इस्तेमाल करते हैं। मिसाल से समझते हैं। मिसाल है, द पेन यू बॉट इज़ वेरी ब्यूटीफुल। वो कलम जो आपने ख़रीदा बहुत खूबसूरत है। तो यहाँ पर पेन ये एक नाउन है या इसम है, उसके ऊपर हमने डेफिनिट आर्टिकल दा का इस्तेमाल किया। ये इस वजह से इस्तेमाल किया क्योंकि इस जुमले के अंदर जिस कलम के बारे में बात की जा रही है वो एक कलम ख़ास है जो ज़हन के अंदर मौजूद है। ख़ास कलम के मुतालिक गुफ्तगू की जा रही है, इसलिए हम उसके ऊपर डेफिनिट आर्टिकल का इस्तेमाल करते हैं। तो पहली जगह हमने बतलाई कि जब हम किसी ख़ास शय या किसी ख़ास शख्स के बारे में बात कर रहे होते हैं तो हम डेफिनिट आर्टिकल दा का इस्तेमाल करते हैं, जैसे इस मिसाल से वाज़ेह हो रही है बात। अगली मिसाल है, आई एम गोइंग टू द पार्क। मैं पार्क में जा रहा हूँ, मैं बागीचे में जा रहा हूँ। यहाँ पर पार्क ये नाउन है और उसके ऊपर हमने डेफिनिट आर्टिकल का इस्तेमाल किया। इस वजह से किया क्योंकि मुतकल्लिम यानी बोलने वाला जो कह रहा है कि मैं पार्क में जा रहा हूँ, तो पार्क उसके जहन के अंदर एक ख़ास पार्क मुराद है। वो किसी भी पार्क की बात नहीं कर रहा है बल्कि वो एक ख़ास पार्क की बात कर रहा है जिसके अंदर वो जा रहा है। इसलिए हम उसके ऊपर डेफिनिट आर्टिकल का इस्तेमाल करेंगे। तो मालूम हुआ कि किसी ख़ास शख्स या किसी ख़ास जगह या किसी ख़ास शय के बारे में जब हम बात करते हैं तो उसके ऊपर डेफिनिट आर्टिकल दा का इस्तेमाल कर लेते हैं। दूसरी जगह जहाँ पर हम डेफिनिट आर्टिकल का इस्तेमाल करते हैं वो जगह ये है कि जब हम इसमें वाहिद यानी सिंगुलर नाउन को पूरी नौ और पूरी जिन्स की नुमाइंदगी के लिए इस्तेमाल करते हैं तो ऐसी जगह पर डेफिनिट आर्टिकल दा का इस्तेमाल करते हैं। यानी हम सिंगुलर बोल करके पूरी जिन्स और पूरी नौ को मुराद लेते हैं तो उस वक्त हम वहाँ पर आर्टिकल दा का इस्तेमाल करते हैं। मिसाल से समझते हैं। मिसाल है, द काऊ इज़ यूज़फुल एनिमल। द काऊ इज़ अ यूज़फुल एनिमल। गाय एक मुफीद जानवर है। यहाँ काऊ यानी गाय ये सिंगुलर इस्तेमाल किया, वाहिद इस्तेमाल किया, लेकिन उसके ऊपर हमने डेफिनिट आर्टिकल लगाया द काऊ। तो इससे मतलब ये हुआ कि गाय की पूरी जिन्स, गाय की पूरी नौ, वो चाहे हिंदुस्तान में हो चाहे अमेरिका में हो, गाय की सारी नौ मुराद होती है। तो इसलिए यहाँ पर हम डेफिनिट आर्टिकल का इस्तेमाल करके पूरी जिन्स को मुराद ले लेते हैं। दूसरी मिसाल है, द रोज़ इज़ अ ब्यूटीफुल फ्लावर। गुलाब एक खूबसूरत फूल होता है। इसके अंदर भी रोज़ बोल करके हमने किसी एक ख़ास गुलाब को मुराद नहीं लिया है बल्कि पूरी जिन्स को मुराद लिया है। जिनसे गुलाब, गुलाब किसी भी तरीक़े का हो, चाहे सफ़ेद हो, चाहे लाल हो, चाहे गुलाबी हो या किसी भी कलर का हो,
وہ گلاب جنس گلاب مراد ہے۔ تو جنس گلاب مراد لینے کے لیے، پوری نوع کو مراد لینے کے لیے ہم سنگولر ناؤن کو استعمال کر کے اس کے اوپر ڈیفینٹ آرٹیکل کا استعمال کر لیتے ہیں۔ ڈیفینٹ آرٹیکل کے استعمال کرنے کی تیسری جگہ، ڈیفینٹ آرٹیکل دا کا استعمال ایسی چیزوں پر بھی کیا جاتا ہے کہ جو اپنی نوعیت کی منفرد ہوں، یعنی ایسی چیزیں جو اپنی نوعیت میں منفرد ہوں، یونیک ہوں، جیسے سورج، آسمان، زمین، سمندر، یہ ایسی چیزیں ہیں جو اپنے آپ میں منفرد ہیں، ہمارے علم میں منفرد ہیں، جن کو ہم منفرد سمجھتے ہیں۔ تو اس سے پہلے بھی ہم ڈیفینٹ آرٹیکل دا کا استعمال کرتے ہیں، جیسے دا سن، دا اسکائی، دا ارتھ، دا اوشن، یہ سب چیزیں اپنے آپ میں منفرد اور یونیک ہیں، اس لیے ڈیفینٹ آرٹیکل دا کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ چوتھی جگہ جہاں پر ہم ڈیفینٹ آرٹیکل کا استعمال کرتے ہیں، اس صفت کے تفضیلی درجے کے ساتھ ڈیفینٹ آرٹیکل کا استعمال کرتے ہیں۔ صفت کا تفضیلی درجہ جیسے ہم نے بتلایا تھا، بگ، بگر، بگیسٹ، تو جو بگیسٹ ہے یہ تفضیلی درجہ ہے، اس کو جب ہم جملے میں استعمال کریں گے تو تفضیلی درجے کے ساتھ ڈیفینٹ آرٹیکل دا کا استعمال کریں گے۔ مثال کے اندر، دس از دا بیسٹ بک آف گرامر، یہ گرامر کی سب سے بہترین کتاب ہے۔ تو بیسٹ گڈ کی سپرلیٹو ڈگری ہے، گڈ، بیٹر، بیسٹ، تو سپرلیٹو ڈگری یعنی تفضیلی درجہ، اس سے پہلے ہم ڈیفینٹ آرٹیکل کا استعمال کرتے ہیں۔ تو معلوم یہ ہوا کہ ڈیفینٹ آرٹیکل کا استعمال سپرلیٹو ڈگری سے پہلے بھی کیا جاتا ہے۔ ہم نے یہاں پر مثال میں دیکھا کہ بیسٹ کے ساتھ آرٹیکل دا کا استعمال ہوا، کیونکہ بیسٹ یہ گڈ کا تفضیلی یعنی سپرلیٹو ڈگری ہے، درجہ ہے۔ اگلی مثال ہے، اٹ واز دی ڈارکسٹ نائٹ ٹوڈے، آج سب سے تاریک رات تھی۔ اٹ واز دی ڈارکسٹ نائٹ، سب سے زیادہ تاریک رات، ڈارکسٹ نائٹ۔ تو یہاں پر ڈارک جو ہے اس کی سپرلیٹو ڈگری ڈارکسٹ استعمال کی گئی۔ تو ہم نے بتلایا کہ ڈیفینٹ آرٹیکل کے استعمال وہاں پر بھی کیا جاتا ہے جہاں پر سپرلیٹو ڈگری ہو۔ تو آج کے سبق میں ہم نے سیکھا کہ ڈیفینٹ آرٹیکل کا استعمال وہاں کیا جاتا ہے جب ہم کسی خاص شے یا کسی خاص شخص کے بارے میں بات کر رہے ہوں۔ ڈیفینٹ آرٹیکل کا استعمال وہاں کیا جاتا ہے جب ہم سنگولر ناؤن یعنی اسم واحد کو بول کر کے پوری جنس مراد لیتے ہیں۔ اسی طریقے سے ڈیفینٹ آرٹیکل کا استعمال وہاں کیا جاتا ہے جب ہم کسی منفرد اور یونیک چیز کے بارے میں تذکرہ کر رہے ہوتے ہیں۔ اسی طریقے سے ڈیفینٹ آرٹیکل کا استعمال سپرلیٹو ڈگری سے پہلے بھی کیا جاتا ہے۔ تو آج کے سبق میں ہم نے 4 جگہوں کے بارے میں بتلایا کہ ان جگہوں پر ڈیفینٹ آرٹیکل کا استعمال کیا جاتا ہے۔ اگلے سبق میں انشاءاللہ ہم پھر اور بتلائیں گے کہ ڈیفینٹ آرٹیکل دا کا استعمال کہاں کیا جاتا ہے۔ آج کے سبق میں بس اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔